अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं GB2 न्यूज़ HD और मैं हूं आपका मेज़बान नजमुद्दीन नैयर। जी नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं शहीद अरशद मेजर बॉयज़ हाई स्कूल खपलू में, और आज यहाँ पर ट्रिपल ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से यहाँ पर एक ग्रैंड सेमिनार का इनेकाद किए जा रहे हैं, जिसके अंदर यहाँ पर जो नौ मुंतखब जो कैबिनेट मेम्बरान हैं उनका हलफ बर्दारी भी यहाँ पर किए जा रहे हैं, और साथ साथ ज़िला गांछे के अंदर जो एजुकेशन के हवाले से यहाँ पर एक ग्रैंड सेमिनार भी किए जा रहे हैं, और ये पहली दफ़ा यहाँ पर किए जा रहे हैं। इससे पहले हमने आपको यहाँ पर जो इंटरव्यू सीजन थे जिसके अंदर सिलेक्शन के बेस पर वो भी हमने आपको दिखाए थे। तो आपको बताने का मकसद ये है कि यहाँ पर जो इस इवेंट में सियासी समाजी शख्सियत के अलावा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और साथ ही साथ ज़िला गांछे के तमाम तालीमी इदारे के प्रिंसिपल और उनके स्टूडेंट ने यहाँ पर आकर शिरकत की है। तो आइए हम आपको इस हॉल की तरफ लेके चलते हैं, और यहाँ पर मौजूद जो मुंतज़मीन हैं, यहाँ पर मौजूद जो स्टूडेंट हैं और गेस्ट हैं, उनकी हम आपको गुफ्तगू सुनवाते। तो आइए चलिए हम आपको उनकी तरफ लेके चलते हैं। इस तंजीम में बगैर किसी सनम को नजर जात व पाक जिन के यहाँ एक तंजीम बनाए जाते हैं, और इस वो काफी मेहमान थे, आपको गाइड अपना साइन करें। थैंक यू सो मच। कौन दे रिफ्रेशमेंट आदिम रिफ्रेशमेंट ये तने जी तांती का लाइब्रेरी शो जो थैंक यू साहिब बता रहे हैं कि बहुत सा मामला है साहिब को बता रहे यहाँ पे जितने गेस्ट आ रहे हैं वो यहाँ पे साइन करते हुए जा रहे हैं, तो मैं भी आज यहाँ की गेस्ट हूँ, तो मैं भी जा रही हूँ साइन करने के लिए। इधर कर, इतना प्यारा नहीं है, ठीक है? क्या मसला नहीं। थैंक यू सो मच। बाजी सर कल बात कर रहे थे क्या ठीक हो गया Masyarakat kita ni lagi semua deh. Jangan ngasal. Suncer besto diri hayo gase. वीडियो क्यों मत यहाँ जुक तो स्क्रीन शॉट लेंगे दियो ना
ओके नदी खाना ना था चिकता थी फोटो सांच होते ठीक हो गया صلی علی رسولہ الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی ما یغیروا بانفسہم صدق اللہ مولانا العلی العظیم. اشفاق احمد کیچن نو منتخب صدر ٹرپل آرگنائزیشن گرانچ کے چکر آپ سے مخاطب ہوں. ٹرپل آرگنائزیشن کا مقصد غرض و مقاصد چیئرمین صاحب نے پوری ڈیٹیل میں بتا دیا. اب میں خطبہ استقبالیہ پیش کرنے جا رہا ہوں تو آپ تمام جو مختلف شعبۂ حیات زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد، سماجی شخصیات، سیاسی شخصیات، سوشل میڈیا حضرات، صحافی حضرات، ان تمام کو آن دی بہاف آف
ट्रिपल की ऑर्गेनाइजेशन आप तमाम को इसमें खुश आमदीद करते हैं। इस इवेंट को कामयाब कराने में हमारे साथ शुरू से लेकर अब तक ताउन हासिल रहा है। मैं उन अफराद का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिसमें सर फहरिस्त है सर हुसैन साहिब शहीद अरशद मॉडल स्कूल हपलू, जिन्होंने इस ऑर्गेनाइजेशन के शुरू के मीटिंग से लेकर अब तक हर किस्म के कौली फैली और माली ताउन करते आ रहे हैं। आपका मैं दिली तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ। इसके बाद सर सिक्तेन साहिब रियल एजुकेटर पब्लिक स्कूल हपलो का भी हम पूरी ऑर्गेनाइजेशन बहुत मशहूर और ममनून हैं कि आपने भी इस इवेंट्स को कामयाब कराने में हमारे साथ ताउन किया। सर हबीबुल्लाह वाइस प्रिंसिपल हपलो पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज का भी हम मशहूर और ममनून हैं कि आपने एजुकेशनल सेमिनार के लिए हमारे साथ ताउन किया। सर हादी हुसैन अशराफी साहब अलीगढ़ कॉलेज का भी हम मशहूर ममनून हैं कि उन्होंने हमारे साथ ताउन किया और इस इवेंट को कामयाब कराने में हमारे साथ दिन रात तो किया। चीफ ऑफिसर दिलावर साहब का भी हम मशहूर ममनून हैं, उन्होंने भी हमारे साथ ताउन किया शुरू से लेकर अब तक। उनकी ताउन से ये इवेंट्स आप लोगों के सामने जारी व सारी हैं। GBRSP की मोहसिन अब्बास साहब का भी हम मशहूर ममनून हैं। मैम मरियम गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल्स का भी हम मशहूर ममनून हैं कि इन्होंने हमारे साथ शुरू से लेकर अब तक ताउन करते आ रहे हैं। किसी भी तंजीम का कामयाब या फ़ालियत के लिए इन्वायरमेंट का साथ होना बहुत ज़रूरी है। इस हिसाब से जितने भी मेंबर्स हैं, जितने भी समाजी सियासी शख्सियत से उन्होंने हमारे साथ ताउन किया, उन सब का हम मशकूर ममनून हैं। एक मरतबा फिर मैं आप तमाम को इस ग्रैंड एजुकेशन सेमिनार में खुशामदीद कहता हूँ कि आप सब यहाँ पर तशरीफ़ लाकर हमारी खुशहाली को तरफ जाती हैं जब मंजिल 2 कदम के फासले से रूठ जाती है, जब उम्मीद लगकर टूट जाती है तब ख्वाबों की ओर से आवाज आती है, हिम्मत करो कदम बढ़ाओ, दिल छोटा ना करो, कोशिश जारी रखो, तुम बदल सकते हो निजाम, शाबाश हम बदलेंगे निजाम। क्योंकि जिसमें ना हो इनकलाब मौत है वो जिंदगी, जिसमें ना हो इनकलाब मौत है वो जिंदगी, रूह है उमम की हयात कश्मकश इनकलाब। Now I would like to invite the chairman of EEE organization, Dr. Owen Muhammad. Please come on the stage and share the aims and objectives of this organization with us. A big round of applause for Dr. Owen Muhammad. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुर्म से लड़ने जलाकर किश्तियाँ सारी, पलटकर रास्तों से मैं कभी वापस ना आऊंगी, मेरे जज्बों की हिद्दत से पिघल जाएंगी जंजीरें, ये बाजी जीत कर मैं सारी दुनिया को दिखाऊंगी। अब मैं एग्जीक्यूटिव इंजीनियर मोहम्मद रिजवान साहब को दावत देती हूँ कि आप स्टेज पर आए और एजुकेशन के हवाले से अपनी खैरात का इज़हार करें। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो मैं न्यूली फॉर्म ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन और आपके जितने कैबिनेट मेंबर्स, उसके अलावा जितने मेंबर्स हैं, उन सबको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। और यहाँ मौजूद जितने मेहमानान कराम हैं, जैसे हमारे प्रिंसिपल साहब हैं मॉडल अरशद पब्लिक शहीद स्कूल के, और वाइस प्रिंसिपल KPS के हसनी साहब, और जितने भी हमारे यहाँ मेहमान मौजूद हैं, इन सबको मैं वेलकम करता हूँ अपनी तरफ से। और दूसरी बात ये कि आपका जो ऑर्गेनाइजेशन में जो पढ़ रहा था बाईलॉज जो कल इन्होंने मुझे भेजे हैं, तो उसमें आपने 3 चीज़ों पे फोकस किया हुआ है, एजुकेशन, एम्पावरमेंट और जो है इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट के लिहाज से सबसे पहले मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रडिक्टरी लगी कि आप लोग इन्वायरमेंट के हिसाब के लिए काम करना चाहते हैं और उसमें आप इंटरेस्टेड हैं कि आप स्पेशली गांछे में आप इन्वायरमेंटल प्रिजर्वेशन के लिए काम करेंगे। और आज आपने जितने बोटर्स रखे हैं वो सारे प्लास्टिक बोटर्स हैं। मैंने बाईलॉज में कहा कि हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में पढ़ने जा रहे हैं, वो फाइनेंशियल उनको आप सपोर्ट करने की बात कर रहे हैं, तो ये एक बहुत ही मतलब नहायत ही बहुत अच्छा कदम जो है आप उठाने जा रहे हैं। क्योंकि हम भी इसी फेज से गुजरे हैं, स्टूडेंट्स थे, इसी फेज से गुजर के हम इधर आए।
الحمدللہ ہم اس سچویشن سے تو نہیں گزرے کہ جہاں کوئی فائنینشیل سپورٹ کی ضرورت پڑے، مگر اس چیز کا ہمیں ادراک ہے، اس چیز کا ہمیں اندازہ ہے کہ کافی سارے ویل ڈیزرونگ بہت ہی قابل لڑکے اس لیے اسکول سے ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں، کالج سے ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ اپنے فائنینشیل نیڈس کو میٹ نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ شیخ وعلم الآدم الأسماء كلها آمنت بالله صدق الله العظيم۔ معزز الرحيم، قال الله تعالى في كلامه المجيد: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم۔ انتہائی واجب الاحترام میرے سامنے تشریف فرما ضلع گانچھے کے تمام سمجھتا ہوں کہ ہر فیلڈ کے ہیروز، اور ہماری بات ہے کہ ایسے پروگرام میں شمولیت کا مجھے موقع مل رہا ہے جو کہ تعلیم و تعلم کو کس طرح بہتر کرنا ہے اور ہم کس طرح دوسروں کی مدد ہم کر کے ان کو تعلیم کے بام عروج تک پہنچانا ہے، جس کے لیے ہمارے ٹرپل ای آرگنائزیشن کے ذمہ داران اور ان کے ممبران سب کا میں بہت زیادہ مشکور ہوں اور شاباش و افرین دیتا ہوں۔ آپ واقعتاً بہت بڑے کام سے چل پڑے ہیں۔ اللہ کرے کہ آپ لوگوں کو جو جس مقصد کے تحت آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کامیابی سے سرخرو فرمائیں، اور تمام اہل گانچھے جو ہے اس کے لیے بیٹھے ہوئے جو ہمارے مستقبل کے امین ہیں، یہ آپ کے لیے ایسے کاموں کے لیے نکلنا واقعتاً لائق آفرین ہے۔ میں آپ سب کو بہت آفرین کہتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بہت برننگ ایشوز آپ لوگوں نے سلیکٹ کیے ہیں کہ واقعتاً ایک شخص کو اپنی منزل کا علم نہیں ہوتا، وہ اسکول نکلتا ہے اور اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ مجھے میرا منزل کہاں پہ ہے، مجھے کون سے گول اچیو کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آپ یہ ذمہ داری اپنے سر لینے کے لیے تیار ہیں؟ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی اس کے جہاں اور بھی ہیں، تو اس حوالے سے میں میڈیا کی وساطت سے اس سیمینار کے حوالے سے ہماری تنظیم کے کچھ ڈیمانڈ سے وہ ہائر اتھارٹیز تک پہنچاتا ہوں، جس میں سب سے پہلے جو ہمیں ایک آفس سیٹ اپ کی یہاں پہ ضرورت ہے کام کرنے کے لیے باقاعدہ۔ اس کے لیے وزیر صاحب سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے، لیکن آپ حضرات سے بھی گزارش ہے اس کے لیے جتنی جلدی ہو سکے اگر آپ لوگ کوآپریٹ کریں تو یہ ہمارے لیے فروٹفل ہوگا۔ دوسری چیز، ابھی جب بھی ہم نے کہیں جانا ہو، سیمینار آرگنائز کرنا ہو، تو ہمیں ایک ملٹی میڈیا پروجیکٹر کی اشد ضرورت ہے تاکہ ڈیجیٹل ورلڈ کے تھرو ہم اس کو جلدی سے آرگنائز کر سکیں۔ ادروائز باقی جو کاغذ قلم کے ذریعے یہ چیز تھوڑا سا آؤٹ ڈیٹڈ ہے، اس کے لیے بھی ہمیں آپ لوگوں سے تھوڑا سپورٹ کی ضرورت ہے۔ باقی انشاءاللہ ہم ہر سال ایجوکیشنل سروس بھی کریں گے، کیریئر کاؤنسلنگ ایونٹس، اور ہر سال ہماری کوشش ہوگی ایک گرینڈ ایوارڈ شو رکھے جس میں ہمارے جتنے بھی یہاں پہ جو پرومیننٹ فگرس ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے یا سائنس کے حوالے سے، آرٹس کے حوالے سے، جو بھی اپنی طرف سے غیر معمولی کارکردگی دکھاتے ہیں ان کے لیے ہم ایک ایوارڈ شو انشاءاللہ ہم ہر سال آرگنائز کریں گے، جن میں ان کو اپریشیٹ کریں گے، جس طرح دنیا میں نوبل پرائز یا دوسرے ملکوں میں اپنے اپنے تقریبات ہوتے ہیں۔ تو اس کے حوالے سے بھی ہمیں اسپانسرشپ اور ڈونیشن کی اشد ضرورت ہے۔ باقی ہماری تنظیم کا جو موٹو ہے فائنینشیل سپورٹ کے حوالے سے ہماری کوشش ہوگی کم از کم 4 سے 5 جو نیڈی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے کیریئر کو بچائیں اور ان کی ایجوکیشن کے حوالے سے ہم سپورٹ کریں۔ تو ابھی بھی ہمارے پاس 5 کیسز آلریڈی آئے ہوئے ہیں جن کو فیس کے ایشوز کا سامنا ہے، تو اس حوالے سے بھی آپ لوگوں سے فائنینشیل سپورٹ کی ضرورت ہے۔ باقی ہم 25 نمبر اور اسکرڈوں میں بھی گانچھے اسٹوڈنٹس کی اقبال کی ایک شعر میں سے صرف شاہین کی 3 خصوصیات بیان کر کے اس کو کلوز کروں گا کہ جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہین بچوں کو بال و پر دے، خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے۔ پیارے بچوں، اقبال نے آپ کو ہمیں کروڑ پرندے ہونے کے باوجود آپ کو شاہین کیوں کہا؟ فاختہ امن کی علامت ہے، فاختہ کیوں نہیں کہا؟ کبوتر کیوں نہیں کہا؟ چڑیا نہیں کیوں نہیں کہا سونے کی؟ کسی اور جانور کا کیوں نام نہیں لیا؟ شاہین کو کیوں چنا؟ اور وہ بھی جوانوں کو 3 خصوصیت سے بتاتا ہوں، وہ آپ نے بھی اپنے اندر پیدا کرنا ہے کہ شاہین ایک اس کا ویژن ہوتا ہے، ہزاروں کلومیٹر سے شاہین اپنی منزل کو دیکھتا ہے۔
शाहीन तो शिकार को देखता है, लेकिन मकसद आता है कि उसकी मंजिल मालूम होता है।